ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में नरमीन तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही होती है, क्योंकि जैसे ही उसे पता चलता है कि शाज़र ने शादी के लिए हाँ कर दी है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। इसे तो हमेशा यही लगता था कि शाज़र कभी भी इससे शादी के लिए तैयार नहीं होगा, लेकिन इस बार शाज़र ने अपनी नई चाल चल दी है। वो जानता है कि शिफा अब शादीशुदा है, इसलिए अगर वो भी नरमीन से शादी कर ले तो किसी को शक नहीं होगा। हकीकत में शाज़िर ये सब सिर्फ शिफा तक दोबारा पहुंचने के लिए कर रहा है। इसका इरादा नरमीन से शादी करने के बाद आखिर इसे छोड़ देने का है। जब नरमीन और शाज़िर की मंगनी होती है तो नरमीन खुशी में खुद को संभाल नहीं पाती। वो अपनी भाभी शिफा से कहती है, आप तो कहती थी कि शाज़िर बहुत बुरा इंसान है और वो कभी मुझसे शादी नहीं करेगा, लेकिन अब आपकी आंखों के सामने हमारी मंगनी हो चुकी है और बहुत जल्द हमारा निकाह भी होने वाला है। शिफा ये बात सुनकर हैरान रह जाती है, क्योंकि इसे पूरा यकीन था कि शाज़िर कभी भी नरमीन से शादी नहीं करेगा, लेकिन जब वो देखती है कि शाज़िर ने वाकई रिश्ता कबूल कर लिया है तो वो बहुत परेशान हो जाती है। वो शाज़िर के पास जाकर कहती है, तुम नरमीन के साथ ये सब क्यों कर रहे हो? शाज़िर फौरन जवाब देता है, शिफा तुम शायद गलत सोच रही हो, मैं नरमीन से मोहब्बत करता हूँ, वो भी मुझसे मोहब्बत करती है, और अगर हम शादी कर रहे हैं तो इसमें गलत क्या है? तुम भी तो शादीशुदा हो। ये सुनकर शिफा कहती है, मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह जानती हूँ, तुम मुझे धोखा नहीं दे सकते। मुझे मालूम है कि तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत सी लड़कियां रही हैं, लेकिन तुम अचानक नरमीन से शादी क्यों करना चाहते हो, ये बात मुझे समझ नहीं आ रही। इस पर शाज़िर अपनी असल बात बता देता है। वो कहता है कि अगर मैं नरमीन से शादी नहीं करूँगा तो फिर तुम तक कैसे पहुँचूँगा। ये सुनकर शिफा के दिल में वही खौफ और भी बढ़ जाता है जो इसे शुरू से था। अब शाज़िर ने साफ साफ कह दिया है कि या तो तुम माज से तलाक ले लो, वरना मैं नरमीन की ज़िंदगी तबाह कर दूंगा। शिफा नरमीन को अपनी छोटी बहन की तरह चाहती है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा डर जाती है। वो सोचती है कि अगर नरमीन के साथ कुछ गलत हो गया तो वो खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाएगी। अब शिफा को कुछ समझ नहीं आता कि वो माज को ये बात कैसे बताए। दूसरी तरफ माज अपने दोस्त शाज़िर पर बहुत ज़्यादा एतमाद करता है। वो शिफा से कहता है, तुम फजूल बातें कर रही हो, आखिर तुम्हें शाज़िर से क्या मसला है? शिफा फौरन कहती है, मैंने अपनी आंखों से देखा है कि शाज़िर दूसरी औरतों के साथ घूमता फिरता है। क्या तुम अपनी बहन की खातिर इतना भी नहीं कर सकते कि इसे हकीकत बता दो? तुम नरमीन को समझाओ कि शाज़िर बिल्कुल भी अच्छा इंसान नहीं है। इसी दौरान पीछे खड़ी नरमीन इन दोनों की सारी बातें सुन लेती है। वो आगे आकर कहती है, भाभी आखिर आपका क्या मसला है? पहले आप कहती थी कि शाज़िर मुझसे शादी नहीं करेगा, अब इसने मुझसे मंगनी भी कर ली है और हमारा निकाह भी होने वाला है, फिर भी आपको एतराज़ है। इसके बाद भी शिफा पूरी कोशिश करती है कि किसी न किसी तरह ये रिश्ता रुक जाए और नरमीन शाज़िर से शादी ना करे, क्योंकि वो जानती है कि शाज़िर नरमीन से नहीं बल्कि सिर्फ शिफा से मोहब्बत करता है। शिफा नरमीन को समझाते हुए कहती है, नरमीन एक दिन तुम्हें मेरी आज की हर बात याद आएगी, लेकिन उस वक्त तक शायद बहुत देर हो चुकी होगी। मगर इस वक्त नरमीन खुशी में सब कुछ भूल चुकी होती है। शाज़िर बहुत अमीर आदमी है और इसने शादी की बात भी पक्की कर दी है, इसलिए नरमीन किसी की बात सुनने को तैयार नहीं होती। वो अपनी भाभी को हर वक्त बुरा भला कहती रहती है और यही समझती है कि शिफा जानबूझकर इसकी खुशियों में रुकावट डाल रही है। शिफा नरमीन को बार बार समझाने की कोशिश करती है और निहायत संजीदगी से कहती है, नरमीन आज तुम मेरी किसी बात पर यकीन नहीं कर रही, लेकिन एक ऐसा वक्त ज़रूर आएगा जब तुम्हें मेरी एक एक बात याद आएगी। उस दिन तुम्हें एहसास होगा कि मैंने तुम्हें रोकने की कितनी कोशिश की थी, मगर शायद उस वक्त बहुत देर हो चुकी होगी। लेकिन नरमीन इस वक्त अपनी खुशियों में इतनी ज़्यादा मगन होती है कि उसे शिफा की कोई बात समझ ही नहीं आती। इसकी मंगनी शाज़िर से हो चुकी होती है और वो यही सोच रही होती है कि अब जल्द ही इन दोनों का निकाह हो जाएगा। इसके दिल में यही ख्याल चल रहा होता
ہوتا ہے کہ جس شخص سے وہ اتنی محبت کرتی تھی آخر وہ اس کا ہونے جا رہا ہے۔ اسی خوشی میں وہ ہر شخص کی بات کو نظر انداز کر دیتی ہے جو اسے خبردار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نرمین ہنستے ہوئے شفا سے کہتی ہے، بھابھی آپ نہ جانے کیوں میری خوشی برداشت نہیں کر پا رہی ہیں۔ پہلے آپ یہی کہتی تھی کہ شاذر کبھی مجھ سے شادی نہیں کرے گا، لیکن اب آپ کی آنکھوں کے سامنے ہماری منگنی بھی ہو چکی ہے، اب بھی آپ یہی کہہ رہی ہیں کہ میں اس سے شادی نہ کروں۔ آخر آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ شاذر اتنا اچھا انسان تو ہے۔ جہاں شفا خاموشی سے اس کی یہ بات سنتی رہتی ہے، وہ جانتی ہوتی ہے کہ نرمین اس وقت کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں، پھر بھی وہ آخری بار اسے سمجھاتے ہوئے کہتی ہے، نرمین میں تمہاری دشمن نہیں ہوں، میں صرف تمہاری بھلائی چاہتی ہوں۔ اگر مجھے شاذر کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہوتا تو میں کبھی تمہیں نہ روکتی، لیکن میں اسے بہت اچھی طرح جانتی ہوں، وہ ایسا انسان نہیں ہے جیسا تم سمجھ رہی ہو۔ نرمین فوراً جواب دیتی ہے، یہ سب صرف آپ کی سوچ ہے، آپ ہمیشہ شاذر کے بارے میں غلط باتیں کرتی آئی ہیں، اگر وہ برا انسان ہوتا تو کیا مجھ سے شادی کے لیے ہاں کرتا؟ وہ خود میرے ساتھ نئی زندگی شروع کرنا چاہتا ہے، اس لیے اس نے رشتہ بھی قبول کر لیا ہے۔ شفا ایک گہرا سانس لیتی ہے اور کہتی ہے، کاش بات اتنی ہی آسان ہوتی جتنی تم سمجھ رہی ہو، لیکن نرمین اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی کہہ دیتی ہے، بس بھابھی اب مزید کچھ مت کہیں، میں نے ایک فیصلہ کر لیا ہے اور اب کوئی بھی میری خواہشیں خراب نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر شفا کے دل میں بے حد خوف پیدا ہو جاتا ہے، اسے بار بار شاذر کی وہ دھمکی یاد آتی ہے جو اس نے چند دن پہلے دی تھی۔ وہ جانتی ہے کہ شاذر کی اصل منزل نرمین نہیں بلکہ وہ خود ہے، نرمین صرف اس کی ایک چال کا حصہ ہے۔ شفا دل ہی دل میں سوچتی ہے کہ اگر اس نے کوئی راستہ نہ نکالا تو نرمین کی زندگی برباد ہو سکتی ہے، لیکن دوسری طرف وہ یہ بھی جانتی ہے کہ اگر وہ ساری حقیقت سب کے سامنے لے آئے تو شاید کوئی اس کی بات پر یقین نہ کرے۔ اسی دوران نرمین اپنی خوشیوں میں اور بھی آگے بڑھ جاتی ہے، وہ ہر آنے والے شخص کو اپنی منگنی کی خوشخبری سناتی ہے اور یہی کہتی رہتی ہے کہ اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت وقت شروع ہونے والا ہے۔ اسے یقین ہوتا ہے کہ اب اس کے سارے خواب پورے ہونے والے ہیں۔ ادھر شفا مسلسل پریشان رہتی ہے، وہ بار بار سوچتی ہے کہ آخر وہ ایسا کیا کرے جس سے نرمین کو حقیقت کا پتہ چل جائے، مگر ہر بار اسے یہی محسوس ہوتا ہے کہ نرمین اس وقت کسی کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ نرمین پھر بھی شفا کے سامنے آ کر کہتی ہے، بھابھی آپ نے مجھے ڈرایا لیکن میں اپنی محبت میں جیت گئی، اب تو آپ کو خوش ہونا چاہیے۔ شفا دھیمی آواز میں جواب دیتی ہے، میں اسی دن خوش ہوں گی جب تم واقعی خوش رہو گی، مجھے صرف اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں تم بعد میں پچھتاؤ نہ۔ نرمین فوراً کہتی ہے، پچھتانے کی کوئی بات ہی نہیں، شاذر مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، اس لیے اس نے شادی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جہاں پھر شفا ماس کے پاس جاتی ہے اور اس سے یہی کہتی ہے کہ تم بھی نرمین کو سمجھاؤ کہ شاذر ایک اچھا انسان نہیں ہے، کیونکہ ماس بھی اب شاذر کے ساتھ ملا ہوا ہے اور اس کو بھی یہی لگتا ہے کہ میری بہن اب اس کے ساتھ بہت ہی زیادہ خوش رہے گی۔ وہ بھی شفا کو باتیں سنا دیتا ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جہاں ماس کی باتیں سن کر شفا اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کو یقین ہوتا ہے کہ ماس بھی اب شاذر کی باتوں پر یقین کر رہا ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اب شاذر کی شادی نرمین سے ہو پائے گی؟ کیا شاذر اپنے منصوبوں میں کامیاب ہو جائے گا؟ اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔